अमल मैं आपको आज बताता हूं जो कि आले रसूल की निस्बतों से मिला है, आले रसूल की निस्बतों से मिला है। जो शख्स 9 ज़िलहज्जा और 10 मुहर्रम का रोजा रखेगा, अल्लाह पाक जल्ल शान हो उसको 9 नेमतें अता फरमाएंगे। अब ये दिल पे लिखते जाना, पढ़ते जाना, लेते जाना। शायद मेरी जिंदगी में पहली दफा मैं ये चीज बता रहा हूं, क्योंकि मेरे हर वजीफे और अमल का रिकॉर्ड नेट पे मौजूद है, रिकॉर्ड है, सारा मौजूद है। 9 ज़िलहज्जा का रोजा और 10 मुहर्रम अल हराम का रोजा जो शख्स रखेगा, अल्लाह पाक उसको क्या नेमतें अता फरमाएगा? अल्लाह सबसे पहले उसको खलवतों की नेमतें अता फरमाएगा। दुनिया का सारा शबाब और कबाब का निजाम होगा, अल्लाह उसकी ऐसे हिफाजत करेगा जैसे मेरे अल्लाह ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की करके दिखाई थी। सबसे पहले अल्लाह उसकी खलवतों की, तन्हाइयों की नेमतें और पाकीज़गियां अता फरमाएगा। और इसका अगला फायदा यह है कि अल्लाह उसके दिल को वसाविस से पाक करेगा। और इसका अगला फायदा यह है, अल्लाह उसकी नजर को, जिस्म को, दिल को अपनी मोहब्बतों के लिए कबूल कर लेगा। और हाँ, ये कोई आखिरी फायदा है और बड़ा फायदा है। मैं अक्सर दुआओं में एक बात करता हूं कि अल्लाह हमारे दिलों को अपनी मार्फत के लिए कबूल फरमा। रब उसके दिल को, उसकी आंखों को, उसके जिस्म को, उसके जज्बों को अपनी मोहब्बत और मार्फत के लिए कबूल फरमाएंगे। और इसका अगला फायदा, 9 ज़िलहज्जा और 10 मुहर्रम का रोजा रखेगा, अल्लाह पाक जल्ल शान हो उसके वजूद को ऐसा नूरानी बनाएंगे, उसके नूर से बिछड़े हुए मिलेंगे, उसके नूर से बिखरे हुए वो इकट्ठे होंगे, और उसके नूर से जो अल्लाह और उसके हबीब से दूर हो गए हैं वो अल्लाह और हबीब के गुलाम बन जाएंगे। यानी दूसरे लफ्जों में अल्लाह उसको नूरे हिदायत अता फरमाएंगे, और उसकी हिदायत की रोशनी से इंसानियत को रोशनी मिलेगी, और इंसानियत का कुफ्र टूटेगा, और आलम को मदीने वाली मोहम्मद और आले मोहम्मद की गुलामियां नसीब होंगी। सारे पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। और इसका अगला फायदा यह है, अल्लाह उसकी नस्लों में ऐसे बंदों का चुनाव करेगा जो उम्मत के लिए रहबर बनेंगे और उम्मत के लिए रहनुमा बनेंगे। और अल्लाह पाक इस बंदे को खात्मा ईमान देगा और इसको कलमा नसीब करेगा, और अल्लाह इसको नूर मार्फत देंगे, और अल्लाह इसकी आंखों में ऐसा नूर अता फरमाएंगे जिसको देखेगा उसको जिक्र की तौफीक मिलेगी, जिसको कहते हैं कि तीरे नजर का ये असर जिसको लगा शिकार है। अल्लाह नूर अता फरमाएंगे, अल्लाह नूर मार्फत अता फरमाएंगे। जो बंदा 10वीं मुहर्रम को अपने घर वालों पे रिज़्क़ की वुसअत करेगा, ये हदीस मेरे सामने पड़ी है, ये हदीस मेरे सामने पड़ी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला इसके रावी हैं। आका ने फरमाया, जो आशूरा के दिन अपने अहल व याल पर खाने पीने के सिलसिले में फरागी और वुसअत करेगा, अल्लाह पूरे साल का 1 साल का वसी रिज़्क़ उसे अता फरमा देंगे। 1 साल का वसी रिज़्क़ वुसअत करेगा। ख़वातीन को इसराफ नहीं करनी चाहिए, लेकिन ऐसा भी ना हो कि घी भी पूछे कि 1 चटाक घी था, बताया कहाँ लगा, ये चीनी की पुड़िया जो आई थी ये कहाँ खर्च हुई। बाज शोहर ऐसे होते हैं, मेरे पास एक खातून आती थी, मर गई बेचारी, कोई मेरे ख्याल में 12-13 साल आती रही, 12 बूढ़ी हो गई। मुझे कहने लगे मेरा शोहर मुझे रिस्क खर्चा नहीं देता और मुझे सताता है, सिसकाता है और मुझे परेशान करता है। अच्छा, पहले मैं सोचता रहा कि ऐसी बेचारी कहती है, नाशुक्री औरतों के मिजाज का हिस्सा है, लेकिन कुछ अरसे के बाद जब हकायक सामने आए तो सारी उम्र सिसकते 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 आखिरकार बेचारी कब्रों में जाके सो गए और कब्रों में चली गए, कब्रों में जाके सो गए, सिसकते सिसकते सिसकते। बेहतरीन बीवी वो है जो शोहर के माल की हिफाजत करे, वो बेहतरीन बीवी है जो शोहर के माल की खयानत ना करे, और बेहतरीन शोहर यो है जो बीवी पे एतमाद करे, और बीवी पे एतमाद करे और उसको साथ दे और बच्चों पे तंगी ना दे तंगे, और बच्चों पे तंगदस्ती ना दे। वजह खातून बैठी थी, मैं ज्यादा अल्फाज को बढ़ा नहीं सकूंगा क्योंकि मुझे आगे इजाजत नहीं देते अल्फाज। मुझे खातून बैठी थी, अच्छा ये एक नहीं, मेरे पास कई वाकयात आए और कई खत आए, एक झूठा होगा, दूसरा झूठा होगा, तीसरा झूठा होगा, सारे झूठ तो नहीं होंगे, एक नहीं मेरे पास ये कई वाकयात आए। मैं और मेरी बेटियां पटड़ी से उतरी सिर्फ इसलिए है कि शौहर पूरा खर्चा नहीं देता था,
اور ہمیں گھریلو ضروریات زندگی کے لیے آخر اپنے تن کو بیچنا پڑا، بٹ آگے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ میں بھی اسی راہوں پہ ہوں اور بیٹیاں بھی انہی راہوں پہ ہے، اور اس کا قصوروار میرا شوہر ہے، اور وہ ایک ایک پیسے کا حساب لیتا تھا اور ایک ایک چیز کو چیک اینڈ بیلنس کرتا تھا اور اس پہ لڑتا تھا کہ یہ اتنی چیز اتنی کیوں ہے اور اتنی کیوں ہے، لہٰذا تم نے ایسے کیوں خرچ کیا، حالانکہ اللہ نے اسے وسعت دی تھی۔ تو میں حدیث مبارکہ آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، یہ آل رسول کی نعمتیں، آل رسول کی برکات ہیں کہ جو عاشورہ کے دن اپنے اہل و عیال کو وسعت دے گا، اپنے اہل و عیال پہ وسعت کرے گا، اور اگر کسی کی 2 بیویاں ہیں 3 بیویاں ہیں تو سب کا خیال اکٹھا کرے، سب کا خیال کرے، سب کا خیال کرے، سب کو وسعت دے اور ضرور دے۔ اللہ پاک 1 سال کی روزی کا فیصلہ اس کے لیے کر دیتے ہیں۔ اچھا، سال کے بعد پھر عاشورہ آئے، پھر گھر والوں کو اچھی تھوڑی سی چیز کھلا دو، اپنے گھر والوں پہ وسعت، اپنے گھر والوں پہ وسعت اپنے گھر والوں پہ۔ آقا کا فرمان، بس اس کا رزلٹ کیا ملے گا مجھے کوئی خبر نہیں ہے، اس کا نتیجہ کیا ملے گا میں نہیں جانتا، پر میرے سامنے ایک فرمان ہے میرے مدینے والے کا، آقا نے فرما دیا جو اپنے اہل و عیال میں عاشورہ کے دن، عاشورہ کا ڈھل جانا، صغرا کا مر جانا، اصغر تیرے سینے میں برچھی کا اتر جانا، عاشورہ کے دن میں جو یہ کر لے گا اللہ اس سے برکات عطا فرمائے گا۔ حضرت شیخ الحدیث کی کتاب مسائل نبویہ شمائل ترمذی صفحہ نمبر 180 حوالہ دے رہا ہوں، اس میں لکھا ہوا ہے یوم عاشورہ کی تاریخی اہمیت۔ یوم عاشورہ 10 محرم الحرام کو آسمان اور زمین، قلم اور آدم کو اللہ نے پیدا کیا۔ آسمان، زمین، آدم اور لوح و قلم کو اللہ نے 10 محرم کو ہی پیدا کیا۔ اسی دن حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی، اور اسی دن حضرت ادریس کو آسمان پر اٹھایا گیا، اور اسی دن حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ہولناک سیلاب سے محفوظ ہو کر کوہ جودی پر لنگر انداز ہوئی، ان کو کنارہ ملا۔ اسی دن ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ بنایا اور ان کو آگ ان پہ حرام کر کے اللہ نے گل گلزار بنا دیا، اور اسی دن حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، اور اسی دن حضرت یوسف علیہ السلام کو قید خانے سے رہائی نصیب ہوئی، اور اسی دن حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر کی حکومت ملی، اور اسی دن حضرت یوسف علیہ السلام کی حضرت یعقوب سے ایک طویل عرصے 40 سال کے بعد ملاقات ہوئی، اور اسی دن 10 محرم کو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے اللہ نے نجات عطا فرمائی، اور اسی دن حضرت موسیٰ پر تورات نازل ہوئی، اور اسی دن حضرت سلیمان علیہ السلام کو بادشاہت ملی، اور اسی دن حضرت ایوب علیہ السلام کو سخت بیماری سے شفا ملی، اور اسی دن حضرت یونس علیہ السلام کو 40 روز مچھلی کے پیٹ میں رہنے کے بعد اللہ نے نجات عطا فرمائی، اور اسی دن حضرت یونس کی قوم کی توبہ قبول ہوئی، اور اسی دن ان کے اوپر سے عذاب ٹلا، اور اسی دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، اور اسی دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہودیوں کے شر سے اللہ نے نجات دلا کر آسمانوں پر اٹھایا، اور اسی دن دنیا میں پہلی باران رحمت نازل ہوئی، دنیا میں سب سے پہلی بارش رحمت والی اسی دن نازل ہوئی، اور اسی دن قریش کعبہ غلاف ڈالنے کی ترتیب بنائی، کعبہ پر غلاف کی ترتیب اسی دن بنی، اور اسی دن حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کائنات کی سردار کی والدہ محترمہ کا نکاح آقا سے ہوا، اور اسی دن نواسہ رسول جگر گوشہ بطول کو شہادت نصیب ہوئی، اور اسی دن قیامت ہوگی۔